लौंडियाँ और बीवियाँ। ग़ुलामी का रिवाज अब ख़त्म हो चुका है। मौजूदा दौर में ग़ुलामी का जब जिक्र आता है तो हमारे ज़माने के लोगों में ग़ुलामी पर मबनी समाज का वो मुकम्मल नक्शा सामने नहीं आता जो उसके फ़रोग़ के ज़माने में मौजूद था। हमारे यहाँ ग़ुलामी के हवाले से बात करने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद ग़ुलामी को अपने ज़ाविये से देखती है। अक्सर लोगों के नज़दीक ग़ुलामी का मतलब एक नौयत की कहवागरी है। वो समझते हैं कि ग़ुलामी का मकसद अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए खूबसूरत और जवान लौंडियों को ख़रीद कर उनका हरम कायम करना था। चुनाचे ऐसे बेशतर लोगों के सवालात और एतराज़ात इस बात के गिर्द घूमते रहते हैं कि कुरान मजीद ने लौंडियों के साथ जिनसी ताल्लुकात की इजाज़त क्यों दी। हम इस बात को आगे चलकर वाज़े करेंगे कि ये ग़ुलामी पर मबनी समाज का एक इंतहाई नाक़िस तसव्वुर है। ताहम लौंडियों से जिनसी ताल्लुक़ चूँकि ग़ुलामी पर मबनी समाज का एक रिवाज था, इसलिए इस सवाल को इब्तिदा ही में एड्रेस करना ज़रूरी है। इसकी एक दूसरी वजह यह है कि कुछ अहले इल्म इस एतराज़ से घबरा कर ये कहने लगे हैं कि कुरान ने जिन लौंडियों से जिनसी ताल्लुक़ की इजाज़त दी थी वो मनकूहा लौंडियाँ थीं। ये बात चूँकि खिलाफ वाक़या है, इसलिए सही बात को उसके दुरुस्त पस मंज़र में वाज़े करने की ज़रूरत है। इस हवाले से एक दूसरी गलतफहमी वो है जिसका ताल्लुक़ फ़हम कुरान से है। कुरान मजीद चूँकि ता क़यामत रहने वाली किताब है, इसलिए कुछ लोग कुरान मजीद में लौंडी ग़ुलामों का जिक्र पाकर ये नतीजा अख़ज़ करते हैं कि कुरान मजीद की मंशा ही यही है कि ता क़यामत लौंडी ग़ुलामों का रिवाज बाकी रहे। ये सोच भी दुरुस्त नहीं है। चनाचे इस बहस के आगाज़ में हम पहला काम यही करेंगे कि इन दोनों हवालों से कुरान मजीद के नुक्ता नज़र की वजाहत करें। क्या लौंडियाँ मनकूहा बीवियाँ हैं? ये सवाल कि कुरान मजीद ने लौंडियों से ताल्लुक़ कायम करने की इजाज़त क्यों दी, इस पर हम आगे बात करेंगे, मगर इब्तिदा में इस बात को वाज़े करना ज़रूरी है कि कुरान मजीद में लौंडियों से सिनफ़ी ताल्लुकात की इजाज़त का ज़िक्र भी मौजूद है। कुरान मजीद ने जहाँ ये इजाज़त दी है वो मकामात दर्ज झैल हैं। मक्की दौर की दो सूरतों सूरह मारिज आयत 30 और सूरह मोमिनून आयत 6 में इरशाद होता है, और जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं मगर अपनी बीवियों से या कनीज़ों से जो उनकी मिल्क होती हैं कि उनसे मुबाशरत करने से उन्हें मलामत नहीं, और जो इनके सिवा औरों के तालिब हों वो अल्लाह की मुकर्रर की हुई हद से निकल जाने वाले हैं। ये ज़िम्न की सरीह तरीन आयत है कि बीवियों के अलावा लौंडियों से ताल्लुक़ कायम रखने को कुरान ने अपने नुज़ूल के वक्त हरगिज़ नहीं रोका था। यही सूरत हाल हिजरत मदीना के बाद रही। सूरह निसा में बीवियों के दरमियान अदल का जिक्र करते हुए कुरान मजीद ने ज़िमनी तौर पर लौंडियों से तमत्तो की इजाज़त इस तरह दी। इरशाद बारी ताला है, और अगर डर हो कि इन बीवियों के दरमियान अदल ना कर सकोगे तो एक ही बीवी रखो या फिर लौंडियाँ जो तुम्हारी मिल्क में हों। सूरह निसा आयत 3। पिछली आयत की तरह यहाँ भी बीवी के साथ अलहदा से लौंडी का जिक्र ये वाज़े करता है कि जो लौंडियाँ उस वक्त मौजूद थीं कुरान ने उनसे मुकारबत को जायज़ करार दिया था और इसके लिए निकाह के किसी ताल्लुक़ को लाजिम करार नहीं दिया था, बल्कि मिल्कियत के ताल्लुक़ को सिनफ़ी ताल्लुक़ के जवाज़ के लिए काफ़ी समझा। इस ज़िम्न में कुरान मजीद की एक आयत वो है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से तादाद अज़वाज के अहकाम बयान किए गए हैं। इन आयात में हुजूर की शादियों के लिए ख़ास दायरे को मुतय्यन कर दिया गया और फिर हुजूर को पाबंद कर दिया गया है कि ना इन अज़वाज को छोड़ा जा सकता है और ना किसी और ख़ातून से शादी की जा सकती है। इसमें इस्तिस्ना उन ख़वातीन का है जो हुजूर की मिल्के यमीन में आ जाएं। इरशाद बारी ताला है, ए पैगंबर, इनके सिवा और औरतें तुमको जायज़ नहीं, और ना ये कि इन बीवियों को छोड़कर और बीवियां करो, खा उनका हुस्न तुमको कैसा ही अच्छा लगे, मगर वो जो तुम्हारी ममलूका हों, और अल्लाह हर चीज़ पर निगाह रखता है। सूरह अहज़ाब आयत 52। इन बयानात में ये बात वाज़ेह है कि लौंडियों से तमत्तो करने की इजाज़त अलल इतलाक़ बग़ैर किसी निकाह के मुआहदे के सिर्फ़ उस दौर के रिवाज की बिना पर दी गई है जिसके तहत एक मर्द के लिए ये जायज़ था कि वो महज हक़ के मिल्कियत की बिना पर लौंडी से ताल्लुक़ कायम करे, जिस तरह वो निकाह करके एक आज़ाद औरत से ताल्लुक़ कायम कर सकता था। ताहम कुरान मजीद के इन बयानात का ये हरगिज़ मतलब नहीं कि अल्लाह ताला के नज़दीक ये कोई पसंदीदा हालात थे,
مذکورہ بالا چاروں مقامات کو دوبارہ پڑھ لیجئے۔ ان میں لونڈی بنانے کا کوئی حکم، کوئی قانون سازی، کوئی پسندیدگی کچھ نہیں ملے گا۔ زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ میاں بیوی کے دائرے سے باہر ہر صنفی تعلق ناجائز تھا اور لونڈیوں کے ساتھ تعلق حرام قرار دینا اس وقت خلاف مصلحت تھا، اس لیے اس کی بس اجازت دی گئی اور کچھ نہیں کیا گیا۔ مرد و زن کے تعلق کے حوالے سے قرآن مجید کے ابدی احکام۔ قرآن مجید نے یہ کیوں کیا، اس کا جواب آگے آ رہا ہے، مگر لگے ہاتھوں یہ بھی سمجھ لیں کہ قرآن مجید نے جب مرد و زن کے تعلق کو اصلاً موضوع بنایا اور شریعت کے ابدی احکام دیے تو وہاں مرد و زن کے درمیان صنفی تعلق کی اجازت ہمیشہ نکاح سے مشروط کی گئی ہے۔ حتیٰ کہ لونڈیوں کا ذکر بھی آیا تو ان سے بھی نکاح کا ہی حکم دیا گیا۔ حق کے ملکیت کی بنا پر تعلق کو تسلیم نہیں کیا گیا۔ مرد و زن کے تعلق کے ضمن میں بنیادی آیت سورہ نساء کی درجہ ذیل آیات ہیں، جن میں یہ بتایا گیا ہے کہ کن خواتین سے نکاح حرام ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم پر تمہاری مائیں اور بیٹیاں اور بہنیں اور پھپھیاں اور خالائیں اور بھتیجیاں اور بھانجیاں اور وہ مائیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا ہو اور رضائی بہنیں اور ساسیں حرام کر دی گئی ہیں، اور جن عورتوں سے تم مباشرت کر چکے ہو ان کی لڑکیاں جنہیں تم پرورش کرتے ہو وہ بھی تم پر حرام ہیں۔ ہاں، اگر ان کے ساتھ تم نے مباشرت نہ کی ہو تو ان کی لڑکیوں کے ساتھ نکاح کر لینے میں تم پر کچھ گناہ نہیں، اور تمہارے صلبی بیٹوں کی عورتیں بھی اور دو بہنوں کا ایک رشتہ نکاح میں اکٹھا کرنا بھی حرام ہے، مگر جو ہو چکا سو ہو چکا، بے شک اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اور شوہر والی عورتیں بھی تم پر نکاح کے لیے حرام ہیں، مگر وہ جو تمہاری ملکیت میں آ جائیں۔ یہ اللہ کا حکم ہے جس کی پابندی لازمی ہے، اور ان کے سوا اور عورتیں تم کو حلال ہیں، اس طرح سے کہ مال خرچ کر کے ان سے نکاح کر لو۔ اور جو شخص تم میں سے مومن آزاد عورتوں سے نکاح کرنے کا مقدور نہ رکھے تو مومن لونڈیوں میں ہی جو تمہارے قبضے میں آ گئی ہوں نکاح کر لے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو اچھی طرح جانتا ہے۔ تم آپس میں ایک دوسرے کے ہم جنس ہو تو ان لونڈیوں کے ساتھ ان کے مالکوں سے اجازت حاصل کر کے نکاح کر لو، اور دستور کے مطابق ان کا مہر بھی ادا کرو۔ سورہ نساء آیات 23 تا 25۔ ان آیات میں دو جگہ لونڈیوں کا ذکر ہے، اور دونوں جگہ نکاح کے حوالے سے۔ پہلی جگہ یہ بتایا گیا ہے کہ شادی شدہ خواتین سے نکاح کرنا حرام ہے، سوائے اس کے کہ وہ کسی طرح ملکیت میں آ جائیں۔ اس طرح لونڈی بننے کے بعد اس خاتون کا پچھلا نکاح کالعدم سمجھا جائے گا، اور اس خاتون کو نئے نکاح کے لیے پچھلے شوہر سے طلاق کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اسی طرح آگے وضاحت کی گئی ہے کہ ایک لونڈی سے اس کے مالک کی اجازت سے نکاح کیا جا سکتا ہے۔ سورہ بقرہ میں فرمایا گیا، اور مشرک عورتوں سے جب تک کہ وہ ایمان نہ لائیں نکاح نہ کرنا۔ ایک مومن لونڈی ایک آزاد مشرکہ سے بہتر ہے، اگرچہ وہ تمہیں بھلی لگے، اور مشرکوں کو جب تک کہ وہ ایمان نہ لائیں اپنی عورتیں نکاح میں نہ دو۔ ایک مومن غلام ایک مشرک سے بہتر ہے، اگرچہ وہ تمہیں بھلا لگے۔ سورہ بقرہ آیت 221۔ یہ نکاح کے حوالے سے قرآن کا ایک اہم حکم ہے جو یہ بتاتا ہے کہ کسی مشرک مرد یا عورت سے نکاح نہیں کیا جا سکتا۔ قرآن صاف کہتا ہے کہ نکاح کے لیے ایک آزاد مشرک عورت سے مومن لونڈی بہتر ہے۔ یہی معاملہ مومن غلام کا ہے کہ آزاد مشرک مرد سے بہتر ہے کہ ایک مومن غلام سے نکاح کا تعلق قائم ہو۔ سورہ مائدہ میں جب دین کا اتمام ہو رہا تھا اور شریعت کے آخری اور فیصلہ کن احکام دیے جا رہے تھے تو وہاں اس حکم میں ایک رعایت یہ دی گئی کہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح جائز ہے۔ دیکھیے، اس موقع پر لونڈیوں کا ذکر بالکل حذف کر کے یہ واضح پیغام دیا گیا ہے کہ شریعت کے پیش نظر غلامی کو باقی رکھنا اور ملکیت کی بنیاد پر عورتوں سے تعلق رکھنا ہرگز نہیں ہے۔ آج تمہارے لیے سب پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، اور پاک دامن مومن عورتیں اور پاک دامن اہل کتاب عورتیں بھی حلال ہیں جب ان کا مہر دے دو۔ سورہ مائدہ آیت 5۔ قرآن مجید کے یہی وہ مقامات ہیں جن میں مرد و زن کے تعلق کی اجازت کو موضوع بنایا گیا ہے، اور ان کے سرسری مطالعے سے بھی یہ بات صاف ظاہر ہے کہ اسلامی شریعت جس کے احکام قیامت تک کے لیے ہیں، جب مرد و زن کے تعلق کو موضوع بناتی ہے تو صرف اور صرف نکاح کو اس تعلق کی واحد جائز بنیاد ٹھہراتی ہے۔ لونڈی کی ملکیت
یا کسی اور بنیاد پر مرد و زن کے تعلق کی اجازت کا ذکر شریعت کے ابدی احکام میں نہیں۔